2 दिन हो चुके थे, वो ऑफिस नहीं गई थी। जाने का हौसला ही नहीं था उसमें। अपनी बेखुदी पर अजीब सी शर्मिंदगी हो रही थी, जिसके ज़ेरे असर वो घर में ही छुपी बैठी थी। शाम अपने पर्स समेटती रात को खुशामदीद कह रही थी। निदा मटर कीमा पका चुकी थी और चूंकि आज वो घर ही थी, इसलिए उसने ज़बरदस्ती निदा को सलमा जहाँ के कमरे में भेजा और खुद आटा गूंदकर अब रोटियां बनाने लगी। तवे पर गोल गोल रोटियां सेंकती वो मुसलसल नम होती आंखों को झपक रही थी। मगर मुझे यहाँ ऐसे बैठना अच्छा लग रहा है, वो उसके कदमों में बैठा कह रहा था। जमल ने आंखें झपकी, मंजर गायब हो चुका था। तवे पर पड़ी रोटी जलने लगी थी। क्या था उसकी हर बात का मतलब? क्या वो भी इसके लिए जज्बात रखता था? अगर हाँ, तो फिर इतना बेमहर क्यों था वो? जाने भी नहीं देते, अपनाते भी नहीं हैं। आंसू साफ करते हुए वो सोच रही थी कि वो इतनी भोली भी नहीं थी, तो फिर क्यों वो ऐसा कर रहा था? कौन सा खेल था जो वो उसके जज्बात के साथ खेल रहा था? जमल ने आखिरी रोटी तवे पर डाली। जज्बात की रूह में बहती आखिर वो अपना हाथ बुरी तरह जला बैठी थी। उसकी चीख सुनकर निदा भागी चली आई। अल्लाह जी, ये क्या कर लिया जमल आपी? मैं कह भी रही थी कि मुझे कर लेने दे, मगर आपने मेरी एक नहीं सुनी। अब देख लिया ना नतीजा। वो उसकी कलाई थाम कर बिल्कुल ऊन के से अंदाज में से डांट रही थी। जमल रोते रोते हंस पड़ी। निदा को उसकी दिमागी हालत पर शुबा हुआ। ए लो, अब हंस क्यों रही हैं? हाथ की पुष्ट पर अंगूठे वाली साइड सुर्ख हो रही थी। तुम्हारे यूं डांटने से मुझे ऊन याद आ गया, जमल ने मुस्कुराते हुए कहा। ऊन के नाम पर निदा के चेहरे पर फूल खिलने लगे। अभी तो गए हैं वो, फिर से याद आ गए। निगाह झुकाकर उसके हाथ पर बरनौल लगाती वो गैर संजीदगी से कह रही थी। जी हाँ, क्योंकि मुझे मेरा भाई हर वक्त याद रहता है, जमल ने नरमी से कहा। हाथ की तकलीफ जाती रही। लेकिन मुझे तो लगता है कि अब आपकी यादों में कोई और भी मुगल रहने लगा है। निदा ने आंख मारते हुए थोड़ी सी जुबान बाहर निकाली। जमल ने फौरन उसे घूरा। इन घूरियों से काम नहीं चलने वाला, बताना तो आपको पड़ेगा ही। आज ना सही, फिर कभी सही। कंधे अचकाते हुए वो हंसते हुए बोली। दोनों नंद भावज मुस्कुराती हुई सलमा जहाँ के कमरे में चली आईं। अम्मी को पता तो नहीं चला? जमल ने उसके कान में सरगोशी की। नहीं, आंटी सो रही हैं, बचत हो गई आपकी, वरना मेरी शामत पक्की थी कि आपसे काम क्यों करवाया। निदा ने फिर से गैर संजीदगी का मुजाहिरा किया। जमल ने उसकी पीठ पर होले से मुक्का मारा। झूठी, शर्म नहीं आ रही तुम्हें मेरी अम्मी पर गलत इल्ज़ाम लगाते हुए? जमल ने मुस्नुई आंखें दिखाईं। नहीं, वो इस बार ऊन आए थे ना, तो मेरी सारी शर्म अपने साथ ही ले गए, कहकर निदा ने अपना निचला लब दांतों में दबा लिया। निदा, तुम वाकई बेशरम लग रही हो, जमल ने हंसते हुए कहा। निदा ने अपना कहका बमुश्किल रोका। बस करो शैतान लड़की, अम्मी सो रही हैं। जमल ने अपनी हंसी रोकते हुए इसे तनबीहा की। निदा ने अच्छे बच्चों की तरह इस बात में सर हिला दिया। अरे मुझे अब ख्याल आया, ये अम्मी किस टाइम पर सो रही हैं? मगरिब के वक्त तो कभी नहीं सोई अम्मी, तबीयत तो ठीक है इनकी। जमल को अचानक तशवीश हुई। हाँ, तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी मुझे। मैंने अंदर आते ही आंटी को ब्लड प्रेशर की गोली खिला दी थी, बस तब से ही आंखें बंद किए पड़ी हैं, निदा ने संजीदगी से कहा। जमल फिक्रमंदी से उनकी तरफ बढ़ी। अम्मी, अम्मी तबीयत ठीक है आपकी? जमल ने आहिस्तगी से उनके चेहरे से चादर हटाई। क्या हुआ? आवाज़ बोझल थी। इन्हें देखकर जमल की जान में जान आई। कुछ नहीं, मैं कह रही थी कि खाना खा लेती आप, उसने मोहब्बत से कहा। चलो ले आओ, मैं ज़रा मुंह धोआऊं, कहते हुए वो उठ बैठी। उन्हें वॉशरूम का रुख करते देख जमल और निदा किचन में चली गई। फिर खुशगवार माहौल में खाना खाया गया। मामूल के मुताबिक निदा 11 बजे तक सलमा जहां और जमल के मुश्तरका कमरे में बैठी उनकी बातें करती रही। सलमा जहां तो 10 बजते ही सो गई थी। 11 बजे के करीब निदा भी उसे शब बहर कहकर अपने कमरे में चली गई। तन्हा होते ही उसके मुस्कुराते लब सुकड़े थे। वो थकी थकी सी अपनी चारपाई पर लेट गई। चादर मुंह तक तान कर वो सोने की कोशिश करने लगी, मगर यादों के जहरीले नाग उसे फिर से डसने लगे। इस रात के बाद फिर से एक नया सूरज तलू हो जाने वाला था, फिर से एक थका देने वाले दिन की शुरुआत। जमल सोच रही थी कि कल सुबह फिर ऑफिस नहीं जाएगी। वैसे भी आज सारा दिन वो मुंतजिर रही थी, मगर ऑफिस से कोई कॉल नहीं आई थी। सो वो कदरे मुतमईन सी होकर सोने की कोशिश करने लगी। करवटें बदल बदल कर आखिर उसकी आंख लग ही गई। उसे सोए भी ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी जब तकिए के साथ पड़ा मोबाइल बजने लगा। पहली ही बेल पर उसकी नींद टूट गई थी। जमल ने मुंह बसोरते हुए शोर करता मोबाइल पकड़ा और पहली फुर्सत में तो मोबाइल साइलेंट पर लगाया। फिर स्क्रीन पर चमकता अननोन नंबर देखा। कच्ची नींद टूट जाने के बायस गुलाबी पड़ती आंखों को बमुश्किल खोलकर उसने नंबर पहचानने की कोशिश की,
مگر وہ اپنی کوشش میں کامیاب نہیں ہو پائی تھی۔ موبائل کی اسکرین بجھ گئی۔ زمل نے آرام سے موبائل تکیے کے نیچے گھسانا چاہا، مگر پھر سے اسی نمبر سے کال آ رہی تھی۔ اسے فکر ہونے لگی جانے کون تھا۔ کچھ سیکنڈز شش و پنج میں مبتلا رہنے کے بعد اس نے کال پک کر کے فون کان سے لگایا۔ دوسری طرف سے جب کچھ دیر تک کوئی آواز نہ آئی تو وہ عجلت میں بولی، ہیلو کون؟ زمل کی نیند کے باعث خمار آلود آواز سن کر دوسری جانب موجود شخص کے لبوں پر مسکراہٹ آئی تھی۔ کیسی لگتی ہوگی وہ سوتے ہوئے؟ نیند سے جاگ کر اس کی سبز آنکھوں میں جب ڈورے پڑتے ہوں گے تب کیسی خوابناک لگتی ہوگی اس کی آنکھیں۔ رات کے دوسرے پہر شاہ کا دل جانے کیا کیا سوچ رہا تھا۔ ہیلو، کون ہے بھائی؟ آواز میں جھنجھلاہٹ تھی۔ میری نیندیں حرام کر کے آپ خود کیسے سو سکتی ہیں مس زمل؟ شہباز حسن کا بھاری و دلکش سنجیدہ لہجہ زمل کے پورے وجود میں کرنٹ دوڑا گیا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھی، آنکھیں پوری کھل چکی تھیں۔ سر آپ؟ تھوک نگلتے ہوئے وہ مشکل سے بولی۔ حقیقتاً اس کا حلق خشک ہو رہا تھا۔ جی میں ہی ہوں۔ آپ بتائیے کہ 2 دن سے آپ کس دنیا میں غائب ہیں؟ وہ بڑی سنجیدگی سے دریافت کر رہا تھا۔ اسپیکر سے ابھرتی آواز سے ہی لہجے میں سرد مہری کا عنصر واضح تھا۔ زمل نے اپنی پیشانی مس لی۔ کہیں بھی نہیں، یہیں اسی دنیا میں اپنے گھر ہوں۔ زمل نے دھیمی آواز میں جواب دیا۔ اس وقت تو خیر آپ کو آپ کے گھر ہی ہونا چاہیے تھا، مگر کل صبح ٹھیک 9 بجے آپ کو آفس میں ہونا چاہیے۔ باقی بات صبح ہی ہوگی، ابھی آپ سو جائیں۔ شہباز نے ذرا سختی سے کہا۔ میں نہیں آ پاؤں گی سر، وہ جلدی سے بولی، مبادا وہ کال ہی ڈسکنیکٹ نہ کر دے۔ وٹ؟ آپ بتا سکتی ہیں کہ آپ کے ساتھ پرابلم کیا ہے؟ آپ بنا بتائے پہلے ہی 2 چھٹیاں کر چکی ہیں اور اب پھر صبح آنے سے انکار کر رہی ہیں۔ وجہ بتانا پسند کریں گی آپ؟ زمل کے منہ سے انکار سن کر دوسری طرف شہباز حسن کا دماغ گھوم گیا تھا۔ اسے اس بے وقوف لڑکی پر غصہ آ رہا تھا۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے سر، صبح نہیں آ پاؤں گی، پرسوں آ جاؤں گی۔ زمل منمنائی۔ کیا ہوا آپ کی طبیعت کو؟ دوسری طرف وہ فوراً نرم پڑا۔ زمل کو جھوٹ بولنے پر شرمندگی ہوئی، مگر اب کیا کرتی؟ کہہ جو چکی تھی کہ طبیعت خراب ہے۔ بخار ہو رہا ہے 2 دن سے، اس نے بہانہ گڑھا، جبکہ شہباز حسن اس کی آواز کی لڑکھڑاہٹ سے اس کے بخار کی نوعیت سمجھ گیا تھا۔ اوکے فائن، 2 دن ہو چکے ہیں، اب تک اتر گیا ہوگا۔ صبح آپ آفس آ جائیے گا۔ شاہ نے لبوں پر امڑتی مسکراہٹ روک کر لہجے کو سنجیدہ بنایا۔ جانتا تھا کہ وہ اس کا سامنا کرنے سے کترا رہی ہے۔ لیکن سر، زمل گھگیائی۔ کوئی لیکن ویکن نہیں۔ اگر صبح 9 بجے آپ مجھے اپنے کیبن میں نظر نہ آئیں تو میں ٹھیک آدھے گھنٹے بعد آپ کی عیادت کرنے آپ کے گھر آ جاؤں گا۔ شہباز حسن کا لہجہ مسکراتا ہوا تھا۔ زمل کو تو یہی لگا۔ اوکے، زمل نے خفگی سے کہا۔ گڈ نائٹ، آہستگی سے کہہ کر شہباز حسن نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ زمل جواب میں گڈ نائٹ بھی نہ کہہ پائی۔ جسم میں تھکاوٹ سی اترنے لگی، وہ واپس لیٹ گئی۔ دل کی دھڑکنوں کی رفتار کچھ سست سی تھی۔ اس نے تھکی تھکی سی آنکھیں موند لی۔ بن کہے سن کبھی آہٹیں میرے دل کی۔ علیزہ، میں کہہ رہا ہوں نا کہ آج پاسبل نہیں ہے، کہتے ہوئے زرحان کے لہجے میں سختی در آئی۔ فون کان سے لگائے وہ گلاس وال کے پاس کھڑا ہوا تھا۔ لیکن کیوں زرحان؟ پرابلم کیا ہے؟ 1 مہینہ ہونے کو ہے اور میں نے تمہیں دیکھا تک نہیں۔ میں مزید صبر نہیں کر سکتی، آج تمہارے آفس آ رہی ہوں میں۔ دوسری طرف وہ خفگی سے بولی۔ میں آفس نہیں ہوں، زرحان نے آہستگی سے کہا۔ تو پھر کہاں ہو تم؟ جہاں بھی ہو میں وہاں آ جاتی ہوں، بٹ پلیز زرحان، مجھے تڑپانا بند کرو، میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، مجھ سے مل لو پلیز۔ بولتے بولتے اس کا گلا رند گیا۔ زرحان پل بھر کو بے چین ہوا۔ اس نے پلٹ کر سوئی ہوئی محرم کو دیکھا۔ صبح کے 9:30 ہو رہے تھے اور وہ ہنوز سو رہی تھی۔ جسٹ ریلیکس، ہم ملیں گے بٹ آج میں بہت بیزی ہوں لیزا، کل شام میں ملتے ہیں، ابھی فون رکھو تم، زرحان نے سنجیدگی سے کہا۔ تم ہر بار یہی کرتے ہو، کل ملنے کے لیے ہم دونوں کی رضامندی ہونی چاہیے، مگر تم فیصلہ سنا کر فون رکھنے کا کہہ رہے ہو، اور خود رکھ تو نہ فون۔ میں نہیں رکھوں گی۔ دوسری طرف وہ اس کی بات سن کر چڑ گئی تھی۔ جب بھی وہ دونوں کال پر بات کرتے تھے، زرحان خود سے کال ڈسکنیکٹ نہیں کرتا تھا، ہمیشہ علیزہ کو ہی کہتا، اور اس طرح بات تھوڑی اور لمبی ہو جایا کرتی، مگر آخر میں علیزہ ہی کال ڈسکنیکٹ کیا کرتی۔ شاید وہ اس کی محبت کا احترام کرتا تھا۔ تمہیں پتہ ہے کہ میں ہمیشہ فیصلہ سنانے کا ہی عادی ہوں اور تم میری عادتوں سے بخوبی واقف ہو، پھر بھی شکوہ بنتا تو نہیں ہے۔ وہ محرم کے سوئے ہوئے بے خبر وجود کو دیکھتے ہوئے خلاف معمول نرمی سے کہہ رہا تھا۔
جبکہ علیزہ اس کی آواز میں گھلی چاشنی کو محسوس کر کے سرشار سی ہو گئی۔ اوکے فائن، کل کتنے بجے؟ وہ فوراً مان گئی۔ وہ میں بتا دوں گا، بٹ ابھی فون رکھ رہا ہوں، مجھے بہت امپورٹنٹ کام ہے، کہہ کر اس نے بنا اس کی بات سنے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ اس نے پہلی بار اس کی کال خود سے ڈسکنیکٹ کی تھی، جس کا احساس زرحان کو تو نہیں ہوا تھا، مگر دوسری جانب علیزہ حیرت سے اپنے موبائل کی اسکرین کو گھو رہی تھی۔ جبکہ موبائل بیڈ پر پھینکتے ہوئے وہ محرم کی طرف بڑھا، اس کے چہرے پر بکھرے براؤن بالوں کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں سے پیچھے ہٹاتے ہوئے زرحان نے اسے ہولے سے پکارا، ہنی۔ اس کی ٹھنڈی انگلیوں کے لمس سے وہ ذرا سا کسمسائی۔ زرحان نے نرمی سے اپنی شہادت کی انگلی سے اس کی بند پلکوں کو چھوا۔ گھنہری پلکیں اس کی اس جسارت سے لرز اٹھیں۔ زرحان کی شہد رنگ آنکھوں میں شوق اترنے لگا۔ محرم اٹھو۔ زرحان نے اس کے بال سے ہلائے۔ تبھی اس کے موبائل پر بیل ہوئی تھی۔ آواز اتنی تیز تو ضرور تھی کہ محرم کی نیند ٹوٹ گئی۔ زرحان نے ہاتھ بڑھا کر موبائل اٹھایا اور چمکتی اسکرین کو دیکھا۔ علیزہ کی کال تھی۔ زرحان کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ مونچھوں تلے دبے لب سختی سے بینچتے ہوئے اس نے کال پک کر لی۔ واٹس رانگ؟ لہجے میں درشتگی تھی۔ نگاہیں محرم کے بکھرے بکھرے سراپے پر تھی، جبکہ اسے اپنے قریب بیٹھے دیکھ کر محرم سیدھی ہو کر بیٹھ چکی تھی۔ تکیے کے پاس پڑا دوپٹہ جلدی سے شانوں پر پھیلایا تھا۔ زرحان کے لب اس کی بدحواسی پر ہولے سے مسکرائے تھے، جبکہ دوسری جانب علیزہ کہہ رہی تھی، ناٹ ود می، اٹس ود یو زرحان، تم بتاؤ کہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ علیزے کی آواز میں ناراضگی تھی۔ محرم نے شانوں پر بکھرے بال سمیٹ لیے اور سرد سے بیڈ سے اتری۔ میں نے کیا کیا ہے؟ کہتے ہوئے اس نے واش روم میں گھستی محرم کی پشت کو دیکھا۔ تم خود سے پوچھو کہ تم نے کیا کیا ہے؟ کتنا عجیب بیہیو کر رہے ہو تم یار، ابھی کچھ دیر پہلے تم نے میری بات سنے بغیر ہی کال ڈسکنیکٹ کر دی، اور اب کال پک کرتے ہی اتنا روڈ انداز۔ زرحان پلیز، میں پریشان ہو رہی ہوں، تم مجھ سے آج ہی مل لو نا۔ وہ ملتجی ہوئی۔ زرحان کے چہرے پر گہری سنجیدگی تھی۔ میں تمہیں کل کا کہہ چکا ہوں علیزہ، تمہارے بار بار یوں مجھے کال کرنے سے میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ میں نے کہا نا کہ ضروری کام ہے مجھے۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتا وہ سخت بیزار ہو رہا تھا۔ لیکن زرحان، دوسری جانب وہ رونے لگی۔ علیزہ یو آر ویسٹنگ مائی ٹائم، وہ قدرے سرد مہری سے بولا۔ علیزہ کو اس کی بے مہری پر پہلے سے بڑھ کر رونا آیا۔ تمہیں پتہ ہے مسٹر عباسی، دنیا کے سب سے برے انسان ہو تم، سب سے برے۔ وہ فون پر ہی چلائی تھی۔ آئی نو دیٹ، اب فون رکھو۔ اس کے شکوے پر زرحان کے انداز میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ رکھ ہی رہی ہوں، مگر اب تم سے کبھی بات نہیں کروں گی، غصے سے کہہ کر اس نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ زرحان کی پیشانی پر تفکر کی لکیریں نمودار ہونے لگی۔ علیزہ جعفری کبھی بھی اس کے لیے اہم نہیں رہی تھی۔ کالج میں ہی اس سے زرحان کی ملاقات ہوئی تھی اور اپنی جی توڑ کوششوں سے سب سے پہلے اس کی بیسٹ فرینڈ بننے میں کامیاب ہوئی تھی، اور پھر بہت جلد اس نے سب سے اپنا تعارف زرحان کی منگیتر کے طور پر کروانا شروع کر دیا تھا۔ زرحان عباسی نے بات کو سیریس تب لیا جب وہ اپنے لیے آنے والے پرپوزل سے انکار کرنے لگی، اور پھر بڑے آرام سے ہی اسے آگاہ کرتی کہ اس نے فلاں کے پرپوزل کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ زرحان جس قدر بکھر چکا تھا، اس کے بعد وہ اپنی زندگی شروع کرنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ ایسے میں بخش اور علیزہ ہی تھے جنہوں نے کسی صورت اسے اکیلا نہیں چھوڑا تھا۔ نتیجتاً وہ چند سال پہلے علیزہ کا پرپوزل ایکسیپٹ کر چکا تھا۔ زرحان نے اس کا پرپوزل کیا ایکسیپٹ کیا، علیزہ کو تو جیسے زندگی کی نوید مل گئی تھی۔ اس کا جب دل کرتا دھڑلے سے عباسی ہاؤس چلی آتی، اور پھر حقیقتاً ملازموں کی شامت آ جاتی۔ زرحان کو یہ پسند ہے یہ پکاؤ، زرحان کو یہ ناپسند ہے یہ مت پکاؤ۔ کہیں اسے پردوں کا کلر بہت ڈل لگ رہا ہوتا تو وہ اسی وقت پردے چینج کروا دیتی۔ کبھی گارڈن میں چلی جاتی تو ایسے نہیں ایسے کرو کہہ کر مالیوں کا سر کھا لیتی۔ گھر کا ایک ایک ملازم علیزہ سے واقف تھا، حتیٰ کہ رات کے وقت گارڈن میں دندناتے وہ بل ڈاگز بھی علیزہ سے واقف تھے، مگر ایک زرحان ہی تھا جو اس سے واقف ہو کر بھی ناواقف تھا۔ وہ اس سے اٹیچ ہو کر بھی جذباتی طور پر اس سے بہت دور تھا۔ علیزہ جیسی کانفیڈنٹ، ماڈرن، خوبصورت لڑکی جانے کیوں کبھی بھی اس کے دل تک رسائی حاصل نہیں کر پائی تھی۔ جانے کیوں وہ ہمیشہ اپنے ہول میں ہی بند رہا تھا۔ اسے خود ستائشی کا شوق نہیں تھا۔ اسے کبھی یہ خواہش نہیں رہی تھی کہ کوئی بھی لڑکی اسے چاہے، اس سے محبت کرے۔ لڑکیاں خود ہی اس پر مرتی تھیں۔ لیکن جب سے محرم اس کی زندگی میں آئی تھی، جانے کیوں اس کے دل میں یہ خواہش سر ابھارنے لگی تھی کہ وہ اس کی خوفزدہ آنکھوں میں اپنا عکس دیکھے، اس کے نازک لبوں سے اپنا نام سنے، اس کے دل کی دھڑکنیں بس زرحان کے نام کی ہی مالا جپے۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا، محسوس کرنا چاہتا تھا کہ جب محرم اسے چاہے گی تو کیا وہ بھی محبت جیسے جذبے سے واقف ہو جائے گا یا نہیں۔
زرحان موبائل بیڈ پر پھینکتے ہوئے بیڈ پر ہی لیٹ گیا۔ ٹانگیں بیڈ سے نیچے لٹک رہی تھی۔ کمرے کی ویل ڈیکوریٹڈ چھت کو گھورتا ہوا وہ جانے کیا سوچ رہا تھا جب وہ واش روم سے باہر آئی تھی، مگر وہ ہنوز چھت پر نگاہیں ٹکائے یوں ہی لیٹا رہا۔ محرم نے تولیے میں لپٹے گیلے بال شانوں پر گرا لیے اور تولیہ ایک طرف رکھ کر دوپٹہ ٹھیک سے شانوں پر پھیلا کر اس کی طرف آئی۔ محرم کے دل میں اس کا خوف اپنی جگہ، مگر اتنے دن ساتھ رہنے کا اثر یہ ضرور ہوا تھا کہ وہ اسے نوٹ کرنے لگی تھی۔ رات 8 بجتے ہی اس کا انتظار کرنا شروع کر دیتی۔ وہ انجانے میں اس کی عادی ہوتی جا رہی تھی، اور اب جب وہ یوں بنا کسی ہلچل کے یکٹک چھت کو دیکھ رہا تھا تو محرم کو تشویش نے گھیر لیا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم رکھتی اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی، مگر تب بھی زرحان نے اس کی طرف نگاہ نہ کی تو وہ بول پڑی، آپ ٹھیک تو ہیں؟ اس کے لہجے میں اپنے لیے فکر مندی کے آثار محسوس کرتے ہوئے زرحان نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کے گلاب چہرے پر پانی کے قطرے شبنم کی بوندوں کی طرح پھسل رہے تھے۔ گیلے بال شانوں پر بکھیرے اس چاند چہرے کے گرد پہرا سا دے رہے تھے۔ زرحان کی نگاہیں ایک پل کو اس کے مہکتے سراپے پر ٹھہر سی گئیں۔ اگلے ہی پل اس نے ایک جھٹکے سے محرم کی کلائی پکڑ کر اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ وہ زرحان سے اس حملے کی توقع نہیں رکھتی تھی، سو سیدھا اس کے سینے پر گری تھی۔ محرم کے گیلے بال اس کے وجیحہ چہرے کو ڈھانپ گئے۔ زرحان کی جلتی ہوئی آنکھوں نے اس کی زلفوں کی ٹھنڈک شدت سے محسوس کی تھی۔ رگوں پے میں ایک انجانا سا سکون اترنے لگا۔ محرم نے فوراً دور ہونے کی کوشش کی، مگر زرحان اس کی کمر کے گرد اپنے ایک بازو کا حالہ بنا چکا تھا، جبکہ دوسرے ہاتھ سے اس نے محرم کے گیلے بال اپنے چہرے سے ہٹا کر اس کے کان کے پیچھے کیے۔ اس کی گرم انگلیوں کے لمس سے محرم نے گھبرا کر نظر اٹھا کر اس کی جانب دیکھا، جو اتنا قریب تھا کہ اسے اس کی گرم سانسیں اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ زرحان کو ایک بار پھر اس کے اور اپنے مضبوط رشتے کی نوعیت کا ادراک ہوا تھا۔ یہ قربت بہت محسوس ہونے لگی تھی۔ مجھ سے محبت کر لو محرم۔ زرحان کی آواز میں تھکاوٹ سی تھی، جبکہ زرحان کی بات پر وہ کچھ سمٹ سی گئی۔ رخسار دہکنے لگے۔ مجھے چھوڑ دیں سر، میں کر لوں گی آپ سے پیار، مگر ابھی چھوڑ دیں پلیز۔ محرم نے رخ موڑ کر بمشکل درخواست کی، ورنہ سیدھے رخ تو اس کے لیے بولنا ناممکن ہی تھا۔ کب کرو گی؟ اتنے دن تو ہو چکے ہیں اس رات کو، تم ابھی بھی دیر سے ہی سوتی ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میری باہوں میں سکون سے سویا کرو۔ اس کا گلابی پڑتا رخسار سہلاتے ہوئے وہ نرمی سے بول رہا تھا، جبکہ محرم کی حالت اس کی قربت، اس کی انگلیوں کے لمس اور بے باک گفتگو پر گیر ہو رہی تھی۔ جسم کا سارا خون گالوں پر ہی تو سمٹ آیا تھا۔ میری جان نکل جائے گی، مجھے چھوڑ دیں پلیز۔ دل کی تیز ہوتی دھڑکنوں سے گھبرا کر وہ جلدی سے بولی۔ اس کے کپکپاتے لبوں کو بغور دیکھتے ہوئے زرحان کے لبوں پر مسکراہٹ در آئی۔ اس کی کمر کے گرد دوسرا بازو بھی حمائل کرتے ہوئے اس نے کروٹ بدلی تھی اور احتیاط سے اسے بیڈ پر لٹا دیا، جبکہ محرم جو سختی سے آنکھیں میچ چکی تھی، اس کے دور ہونے پر وحشت زدہ آنکھیں کھول کر اس کی جانب دیکھا۔ تمہاری جان کے پیش نظر تم سے دور ہو گیا ہوں، مگر آئندہ چھوڑنے کی بات مت کرنا۔ میں اب تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا ہنی، کبھی نہیں۔ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے وہ سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ محرم سانس روکے یکٹک اس کے وجیحہ چہرے کو دیکھ رہی تھی، جبکہ اسے یوں اپنی جانب مسلسل دیکھتا پا کر زرحان کے لب پھر سے مسکرا اٹھے۔ اب اگر یوں ہی دیکھتی رہو گی تو میں پھر سے تمہارے قریب آ جاؤں گا، کہہ کر اس نے نچلا لب دانتوں میں دبایا۔ ایسا کرنے سے اس کے انابی ہونٹوں سے نیچے براؤن شیو بڑی بھلی لگ رہی تھی۔ محرم کی ہارٹ بیٹ مس ہوئی تھی۔ اس نے گھبرا کر نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ زرحان کی مسکراہٹ گہری ہو گئی، شاید وہ بھی اپنی دلکشی سے بخوبی واقف تھا۔ میں نیچے ڈائننگ ٹیبل پر تمہارا ویٹ کر رہا ہوں، 5 منٹ میں آ جاؤ شاباش۔ ناشتے کے بعد ہاسپٹل چلتے ہیں، نرمی سے کہہ کر وہ پلٹا اور کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ محرم نے کب کا روکا ہوا سانس دوبارہ لیا۔ دل کی دنیا تاہو بالا ہو چکی تھی۔ صبح جاگتے ہی اسے آفس جانے کی فکر پڑ گئی۔ دل بری طرح گھبرانے لگا تھا۔ مچلتے دل کو سنبھالتی ہوئی وہ کچن میں آئی تھی اور ناشتہ کرنے کے بعد جلدی جلدی برتن دھونے لگی۔ برتن دھوتے ہوئے اسے اپنے ہاتھ کی پشت پر شدید جلن کا احساس ہوا تھا۔ جمل نے فوراً نگاہ ہاتھ پر کی تھی اور اگلے ہی پل اس کی چیخ نکلتے نکلتے بچی تھی۔ کل رات ہاتھ کا جو حصہ جل گیا تھا اب وہاں سرے سے ہی کھال ہی موجود نہیں تھی اور پانی پڑنے کی وجہ سے جلن اور اکراہٹ شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ جمل کی آنکھ بھر آئی۔ کیا مصیبت ہے، کسی قابل نہیں چھوڑا آپ نے مجھے۔ وہ تصور میں شہباز حسن سے مخاطب تھی۔ برتن وہی چھوڑ کر وہ کچن سے باہر آئی اور صحن میں آ کر ہاتھ کا جائزہ لیا۔
جانے رات کے کس وقت نیند میں ہی ہاتھ مسلنے کی وجہ سے کھال اتر گئی تھی اور اب پانی میں ہاتھ ڈال لینے کی وجہ سے مزید تکلیف۔ اسے خود پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ کہیں جا چھپے جہاں نہ شہباز حسن ہو اور نہ ہی اس کی یاد۔ آنسو صاف کر کے منہ بسورتی ہوئی وہ اپنے اور سلمیٰ جہاں کے کمرے میں آ گئی، جہاں سلمیٰ جہاں ابھی تک خواب ہر گوش کے مزے لوٹ رہی تھی۔ فجر کی نماز کے بعد وہ اکثر سو جایا کرتی تھی، اور اگر جاگتی رہتی تو پھر زمل کو بھی سونے نہیں دیتی تھی، اسے بھی جگا دیتی اور اسے نت نئے رشتوں کی بابت بتاتی رہتی۔ آفس جانے سے پہلے وہ خود ندا کو جگا دیا کرتی تھی تاکہ ندا اور سلمیٰ جہاں بھی ناشتہ کر کے فارغ ہو جائیں۔ آج بھی اس نے لباس تبدیل کر کے چادر سر پر جمائی اور گھڑی کو دیکھا جہاں 8:45 ہو رہے تھے۔ سلمیٰ جہاں کو سوتا چھوڑ کر وہ معمول کے مطابق ندا کے روم میں آئی تھی۔ ندا اٹھ جاؤ، میں جا رہی ہوں، اس کا کندھا ہلا کر زمل نے اونچی آواز میں کہا۔ زمی آپو، آج میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی مجھے، آپ مت جائیں نا آج۔ ندا نے مندی مندی آنکھیں کھول کر کہا۔ کیا ہوا طبیعت کو؟ زمل نے تشویش سے آگے بڑھ کر اس کی پیشانی چھو کر دیکھی۔ بخار نہیں تھا۔ بخار نہیں ہے، طبیعت کچھ بوجھل سی ہو رہی ہے۔ ندا اٹھ کر بیٹھ گئی۔ زمل کو سمجھ نہ آئی کہ اب کیا کرے۔ ندا، میں تو پہلے ہی 2 چھٹیاں کر چکی ہوں چندا، اگر آج آفس نہ گئی تو سر مجھے جاب سے ہی نکال دیں گے۔ کہتے ہوئے زمل نے اس کے بال سہلائے۔ کہہ تو آپ ٹھیک رہی ہیں۔ ندا ہولے سے مسکرائی۔ میں کوشش کروں گی کہ جلدی آ جاؤں، تم پریشان مت ہونا۔ زمل نے اس کا ہاتھ تھپکا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ ندا نے اس بات میں سر ہلایا تو وہ تیزی سے چلتی ہوئی گھر سے باہر نکل آئی۔ ڈرائیور اپنی مخصوص جگہ پر موجود تھا۔ زمل اسے سلام کر کے گاڑی میں جا بیٹھی۔ تمام راستہ وہ مضبوط بنی بیٹھی رہی، مگر آفس کے باہر گاڑی رکتے ہی اس کا حوصلہ بھربری ریت کی طرح بیٹھ گیا۔ ہاتھ میں پکڑے پاؤچ پر گرفت مضبوط کرتی وہ دھیمی چال چلتی ہوئی عمارت کے اندر داخل ہو گئی۔ گڈ مارننگ جیسے جملے سنتے اور کہتے ہوئے وہ اپنے کیبن میں آ گئی۔ اپنی سیٹ سنبھالتے ہوئے اس نے ونڈو آن کی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ کسی بھی وقت شہباز حسن کی طرف سے اس کا بلاوا آ سکتا ہے، اسی لیے ایک امپورٹنٹ فائل کھول کر وہ اس پر ورکنگ کرنے لگی۔ وہ اس سے بچنے کی کوشش تو کر سکتی تھی، مگر ایک ہی جگہ پر کام کرتے ہوئے وہ اس سے چھپ نہیں سکتی تھی۔ ابھی اسے ورکنگ کرتے 20-25 منٹ ہی گزرے تھے کہ وہ اس کے کیبن میں ہی آ دھمکا۔ اس کی موجودگی محسوس کر کے زمل نے ایک پل کو پلکیں جھپکی تھی، پھر خود کو پرسکون کرتے ہوئے اس کی جانب نگاہ کی۔ گڈ مارننگ سر۔ وہ زبردستی مسکرائی۔ واٹ اباؤٹ یور فیور؟ اس کی مسکراہٹ کو نظر انداز کیے وہ گہری سنجیدگی سے اس کے چہرے پر بیماری کا کوئی عنصر جانچ رہا تھا، مگر وہ بیمار رہی ہوتی تو کوئی آثار موجود بھی ہوتا۔ زمل اس کے پوچھنے کے انداز سے ہی سمجھ گئی تھی کہ وہ غصے میں ہے۔ اٹس فائن، زمل نے نگاہ چراتے ہوئے کہا۔ شہباز حسن نے بغور اس کا نظر چرانا دیکھا۔ ایسے کب تک چلے گا مس زمل؟ جب آپ کا دل چاہے گا آپ اپنی مرضی سے چھٹی کر لیں گی۔ یہ میری کمپنی ہے، ایسی لاپرواہی میں خود نہیں برتتا کہ جا کے میرا کوئی امپلائی۔ اس کا لہجہ سخت تھا اور آواز اونچی۔ باقی کیبنز میں اپنا کام کرتے امپلائیز بھی متوجہ ہونے لگے۔ اس قدر بے عزتی پر زمل کی آنکھیں نم ہونے لگی۔ آئی ایم سوری سر، وہ بمشکل بولی۔ نو سوری، نو ایکسکیوزز۔ 2 دن آپ نے چھٹی کی ہے اور آج جب تک پچھلے 2 دنوں کی ورکنگ کمپلیٹ نہیں ہو جاتی آپ گھر نہیں جائیں گی۔ اینڈ یہ لاسٹ وارننگ ہے جو میں آج آپ کو دے رہا ہوں۔ نیکسٹ ٹائم بنا بتائے اور بلا وجہ چھٹی کرنے کی صورت میں آپ گھر ہی رہیے گا، آفس آنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو۔ درستگی سے کہتا وہ وہاں موجود ہر امپلائی کو پہلے والا شہباز حسن لگا تھا۔ اس کا یہ غصہ کافی مہینوں سے کسی بھی امپلائی کو دیکھنے کا موقع نہیں ملا تھا، جبکہ زمل تو شرمندگی سے زمین میں گڑی جا رہی تھی۔ آنسو متواتر سے گالوں پر پھسل رہے تھے۔ اس کا نازک دل ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو چکا تھا، جبکہ شاہ اپنی بات کہہ کر وہاں رکا نہیں تھا، وہ اپنے آفس روم میں جا چکا تھا۔ زمل ٹیبل پر سر رکھ کر بری طرح رو دی۔ محبت ہم نے کی ہے، خسارہ ہم ہی بھگتیں گے۔ کچھ دیر تک روتے رہنے کے بعد وہ سیدھی ہوئی تھی اور ٹیشو سے چہرہ صاف کیا۔ کسی نے بھی اس کے پاس آ کر ہمدردی جتانے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ شہباز حسن کی موجودگی میں زمل سے ہمدردی اپنے ہی گلے پڑ سکتی تھی۔ دکھتے سر کو چند منٹ تک دبا لینے کے بعد اس نے مانیٹر سکرین پر توجہ دی، پھر جلے ہوئے ہاتھ کی پرواہ کیے بغیر وہ اپنا کام کرنے لگی۔ دل ہی دل میں خود کو کوستے ہوئے وہ بار بار نم ہوتی آنکھوں کو صاف کر رہی تھی۔ یوں ہی کی بورڈ پر انگلیاں چلاتے چلاتے لنچ ٹائم ہو گیا تھا جب مس ثنا اس کے کیبن میں آئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں چائے اور سینڈوچ کی پلیٹ تھی۔ پلیٹ کو ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس نے زمل کے چلتے ہاتھ پر نرمی سے اپنا ہاتھ رکھا۔ اس کے لبوں سے سسکاری نکل گئی۔ ثنا نے فوری طور پر ہاتھ واپس کھینچا۔ کیا ہوا؟ ایک نظر اس کے تکلیف زدہ چہرے کو دیکھنے کے بعد ثنا نے دوسری نظر اس کے ہاتھ پر ڈالی۔
अंगूठे वाली साइड से हाथ काफ़ी ज़्यादा जला हुआ था। अंदर वाली सुर्ख खाल नज़र आ रही थी। सना परेशान हो गई। ये कैसे हुआ? उसकी आवाज़ में फ़िक्र थी। जमल ने भीगती पलकों को झपक कर आंसू हलक में उतारने की कोशिश की। कल शाम रोटी पकाते हुए जल गया था, उसने धीमे लहजे में जवाब दिया। और तुम इसी थंब से सुबह से स्पेस का बटन क्लिक कर रही हो, राइट? अकराहट नहीं हो रही इसमें? पूछते हुए वह तासुब से उसका जला हुआ हाथ देख रही थी। हो रही है, मगर क्या करूं? सुना नहीं आपने सुबह सर ने क्या कहा है? मुझे आज ही सारा काम कंप्लीट करना है। कहते कहते उसकी आवाज़ भीग गई। इसे पहले ही खुद पर गुस्सा आ रहा था, इस पे मजीद सना की ये हमदर्दी उसके जख्म हरे कर रही थी। तो तुम कम से कम इन्हें अपना ये हाथ तो दिखा देती। इतने भी जालिम नहीं है वो कि ये जख्म देखकर भी तुमसे काम करवाते। सना ने इसे लताड़ा। मुझे नहीं पता कि वो कितने जालिम है और कितने नरम दिल। ये काम मेरी जिम्मेदारी है और मैं अपनी जिम्मेदारी पूरी कर रही हूँ, बस। जमल ने ज़रा संजीदगी से कहा। ओके फ़ाइन, तुम ये चाय पियो और सैंडविच खाओ। मैं सर को इन्फॉर्म करती हूँ कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। हो सकता है आज जल्दी जान छूट जाए तुम्हारी। नरमी से कहकर वो पलटी। मुझे कुछ नहीं खाना मिस सना, एंड प्लीज़ आप सर को कुछ मत बताइए, मुझे उनकी मेहरबानी की ज़रूरत नहीं है। जमल ने इसे रोक दिया। वो हैरत से उसकी तरफ घूमी। कम ऑन जमल, इतनी इमोशनल क्यों हो रही हो यार तुम? ऐसी इज्जत अफजाई तो मैं 100 बार करवा चुकी हूँ, मगर कभी इतना फील नहीं किया जितना तुम कर रही हो। और वैसे भी यहाँ सभी की ठंडी ठंडी होती रहती है। इतना फील करोगे तो यहाँ रहना मुश्किल हो जाएगा। जस्ट रिलैक्स, ये चाय पियो तुम, मैं आती हूँ। उसका कंधा थपक कर वो चली गई। जमल ने एक नज़र भाप उड़ाती चाय को देखा, फिर दुखते सर के पेशे नज़र चाय का कप लोबों से लगा लिया। चाय के घूंट भरते हुए वो फिर से मॉनिटर की स्क्रीन की तरफ मतवज्जा हुई। उसकी चाय ख़त्म करने से पहले ही सना वापस आ धमकी। जाओ भाई, सर को खूब ही समझा कर आई हूँ, तुम्हें बुला रहे हैं, जल्दी से चली जाओ। सना ने मुस्कुराते हुए कहा। मगर मैंने तो आपको मना किया था। जमल परेशान हो गई। हाँ, मगर मैं पैदाइशी ढीठ हूँ, हमेशा अपनी मर्जी ही करती हूँ। तुम जाओ, शाबाश। ढेठाई से हंसते हुए उसने अपनी खूबी बयान की। जमल के लबों पर भी मुस्कुराहट दहराई। दैट्स लाइक अ गुड गर्ल। जाओ, जल्दी से जाओ। प्लेट में पड़ा सैंडविच जो वो जमल के लिए लाई थी, अब वो खुद खाने लगी थी, जबकि जमल उंगलियां मरोड़ती हुई बॉस के ऑफिस रूम की तरफ चली आई। अब जाने क्या सलूक करने वाला था वो इसके साथ। मैं इस मामले में मुकम्मल तौर पर बेबस हूँ बख्श। मैं अलीज़ा के लिए कोई जज्बा महसूस नहीं कर पाता, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? जरहान ने गाड़ी ड्राइव करते दाद बख्श की तरफ देखते हुए संजीदगी से कहा। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप सच से भाग रहे हैं साईं? दाद बख्श ने भी संजीदगी का मुजाहिरा किया। और वो सच क्या है? जरहान ने त्यूरी चढ़ाई। जब आप सुनना ही नहीं चाहते तो मैं क्या बताऊं? दाद बख्श ने हुफ्की से कहा। यार बख्श, अब तुम यूं बीवियों की तरह मुंह मत बनाओ, जरहान ने खिलाफे मामूल गैर संजीदगी से कहा। दाद बख्श ने हैरत से उसकी तरफ रुख मोड़ कर देखा। क्या यह तब्दीली मुहर्रम की वजह से आई थी? इसे हकीकतन खुशगवार हैरत हुई थी। मुझे लग रहा था कि सच्चाई ये है कि आप अलीज़ा बीबी को पसंद करते हैं, मगर आपके अंदाज़ बता रहे हैं कि सच्चाई कुछ और ही है, जिसका अंदाज़ा शायद आपको भी नहीं है। जरहान को मुतमईन देखकर उसे अपने अंदर सुकून उतरता महसूस हो रहा था। गुज़रे 16 सालों में वो पहली बार बख्श को बदला बदला सा लगा। और वो कौन सी सच्चाई है जिसका अंदाज़ा नहीं है मुझे? वो नरमी से पूछ रहा था। आंखें मुस्कुराती हुई लग रही थी। आप मुहर्रम बीबी को चाहने लगे हैं शायद। बख्श ने ताक कर निशाना लगाया। जरहान की आंखों की चमक बड़ी थी, लब होले से मुस्कुराए थे। दूसरी जानिब दाद बख्श का शक यकीन में बदल चुका था। तुम गलत समझ रहे हो बख्श। जरहान ने आराम से सीट की पुश्त से टेक लगा ली। मैं उसे चाहता नहीं हूँ, लेकिन ये ज़रूर चाहता हूँ कि वो मुझे चाहे, वो मुझे सोचे, मुझे याद करे, मेरे नाम की माला जपे। मैं उसकी धड़कनों में अपना नाम सुनना चाहता हूँ बख्श। वो इतनी बेज़रर और मासूम सी है। सोचता हूँ कि जब वो मुझे चाहेगी तो कैसा होगा वो लम्हा। मैं बस उसकी चाहत चाहता हूँ, उसकी तवज्जो चाहता हूँ, उसकी मोहब्बत चाहता हूँ। आंखें बंद किए वो मसरूर सा कह रहा था, जैसे उसे यकीन हो कि जैसा वो चाहता है वैसा हो जाएगा। बख्श को शिद्दत से अलीज़ा की बदनसीबी का एहसास हुआ। वो बेचारी जो काम 8 सालों में अपनी मोहब्बत और तवज्जो से नहीं कर पाई थी, वही काम मुहर्रम अफंदी 1 महीने से भी कम अरसे में अपनी लापरवाही से कर चुकी थी। वो जरहान अब्बासी के दिल में जज्बात की ठंडी आग लगा चुकी थी, अनजाने में ही सही, मगर उसके दिल में अपनी ख्वाहिश जगा चुकी थी। और वो बेखबर एतराफ़ भी कर रहा था, तो किस अंदाज में। दाद बख्श ने गाड़ी की स्पीड हल्की कर दी। अलीज़ा बीबी को क्या जवाब देंगे अब आप?
पिछले 8 साल से चाहती आ रही हैं वो आपको साईं, मगर मैंने आपको कभी उनकी मोहब्बत पर यूं मसरूर नहीं देखा। ऐसी क्या खास बात है मुहर्रम बीबी में? वो धीमे लहजे में पूछ रहा था। जरहान सीधा हुआ और निगाह सामने सड़क पर जमाई। इससे ज़्यादा क्या खासियत होगी कि मुहर्रम मेरी बीवी है? जरहान के लहजे में इस्तेहकाक बोल रहा था। दाद बख्श को हकीकतन अलीज़े के लिए अफसोस हुआ। साईं, आपने अलीज़ा बीबी से वादा किया था। दाद बख्श ने हमेशा की कही गई बात दोहराई। और मुहर्रम से मैंने निकाह किया है बख्श। जरहान ने निकाह पर जोर दिया। आप आज अलीज़ा बीबी से मिलने वाले हैं, क्या करेंगे? क्या कहेंगे उनसे? क्या आप उन्हें सच बताने की हिम्मत रखते हैं? दाद बख्श के पास एक के बाद दूसरा सवाल तैयार था। तुम्हें क्या लगता है? एक अबरू अचकाकर जरहान ने पूछा। आपके हालात बता रहे हैं कि आप उन्हें सच बताने से बिल्कुल गुरेज नहीं करेंगे। दाद बख्श ने अफसुर्दगी से कहा। बिल्कुल ठीक समझा तुमने। मैं उसे सच छुपाना नहीं चाहता, मगर वो ये सच सुनने की हिम्मत नहीं रखती, इसलिए फिलवक्त मैं उसे इस बारे में कुछ नहीं बताऊंगा। जरहान ने दाद बख्श को अपना इरादा बता दिया। यानी अब आप अलीज़ा बीबी से शादी नहीं करेंगे? दाद बख्श को रह रहकर अलीज़ा का दुख खाए जा रहा था, मगर जिसको फ़िक्र होनी चाहिए थी वो पुरसकून था। मैं पहले भी अलीज़ा से शादी सिर्फ अपना वादा निभाने के लिए करना चाह रहा था बख्श। मैं तुम्हें बता चुका हूँ कि मुझे उसमें कभी दिलचस्पी नहीं रही, और शायद मैं अब भी उससे शादी कर लेता, मगर अलीज़ा मुहर्रम को एक्सेप्ट नहीं करेगी, और मैं मुहर्रम के लिए किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं चाहता। जरहान ने ठहर ठहर कर जवाब दिया। उसकी हर बात में मुहर्रम का जिक्र शामिल था। अगर एक तरफ दाद बख्श को जरहान के लिए खुशी हुई थी, तो दूसरी तरफ अलीज़ा के लिए अफसोस भी हो रहा था। मगर जो भी था, अलीज़ा उसके लिए जरहान अब्बासी से बढ़कर नहीं थी। वो सर झटकते हुए दोबारा गाड़ी की स्पीड बढ़ा चुका था। आज आप मुहर्रम बीबी को बड़ी बीबी से मिलवाने नहीं ले जा रहे? बख्श ने दरियाफ्त किया। तुम्हें पता तो है कि आज ऑफिस में इम्पॉर्टेंट मीटिंग थी। उसके जागने से पहले ही ऑफिस आ गया था मैं, वरना अगर वो जागी हुई होती तो मुझे आने ही ना देती। जरहान होले से हंसा। तो फिर अब बड़ी बीबी से क्या कहेंगे? बख्श भी मुस्कुराया था। सामने हॉस्पिटल का गेट नज़र आ रहा था। कह दूंगा कि मोहतरमा सो रही थी, जरहान ने संजीदगी से कहा। गाड़ी हॉस्पिटल के गेट से होती हुई पार्किंग एरिया में दाखिल हो रही थी। वैसे नूरा के साथ काफ़ी दिल लग चुका है मॉम का। वो ज़ेरे लब मुस्कुराया। बख्श ने भी हंसते हुए इस बात में सर हिलाया। फिर गाड़ी पार्क करके वो दोनों हॉस्पिटल की इमारत की तरफ बढ़ने लगे। अब तो जरहान फातिमा के रूम तक कदमों का फासला भी गिन चुका था। इसे अकेले ही आते देख वो कुछ परेशान सी हो गई। क्या हुआ? मुहर्रम कहाँ है? वो गर्दन ऊंची करके उसकी पुश्त से पीछे देखने की कोशिश करने लगी। रिलैक्स फातिमा मॉम, वो सो रही थी और आज मैं ज़रा जल्दी में था, इसीलिए उसे नहीं लेकर आया। थोड़ी देर तक बख्श जाकर उसे ले आएगा, आप फिक्र मत करें। जरहान ने उन्हें वापस लिटा दिया। उसकी बात सुनकर वो कुछ मुतमईन सी हो गई, मगर आंखों में जलती चोट बुझ सी गई थी। यानी मेरा आना काफ़ी नहीं है आपके लिए? जरहान ने मसनूई हुफ्की जताई। वो होले से हंस पड़ी। नहीं, दरअसल तुम्हारा मुहर्रम के बगैर आना नाकाफ़ी है। जब तुम दोनों साथ आते हो तो उसे तुम्हारे साथ देखकर मुझे खुशी होती है, उन्होंने आहिस्तगी से कहा। यानी अगर अब वो आएगी भी तो आपको खुशी नहीं होगी? उसने मजाकन पूछा। बिल्कुल, इसलिए अब उसे घर ही रहने दो, मैं फ़ोन पर बात कर लूँगी उससे, उन्होंने नरमी से कहा। दाद बख्श को उनकी बातें हैरत में मुब्तला कर रही थी, जबकि जरहान सर झुकाए उनसे पिछली रात की तफसील सुन रहा था। फिर नूरा को रोज़ाना की दी गई हदायत फिर से देकर वो दाद बख्श के हमरा वहाँ से निकल आया। गाड़ी में बैठते हुए उसने बख्श को रेस्टोरेंट की तरफ गाड़ी मोड़ने का कहा, जहाँ अलीज़ा उसकी मुंतज़िर थी। उसकी पुरसोच निगाहें चलती सड़क पर मरकूज़ थीं। मे आई कम इन सर? हमेशा जैसा मुअद्दब अंदाज और धीमी आवाज़। सोफे पर बैठे शहबाज हसन ने निगाह उठाकर उसकी जानिब देखा। यस, उसने नरमी से कहा। वो छोटे छोटे कदम उठाती उससे ज़रा फासले पर जा खड़ी हुई। आपने बुलाया था सर? जमल का लहजा भीगा हुआ था। शहबाज हसन ने बगौर उसके झुके सर की तरफ देखा। मिस सना बता रही थी कि आपके हाथ पर कोई सीरियस चोट आई है शायद, जिसकी वजह से आपको टाइपिंग में प्रॉब्लम भी हो रही है। इज शी राइट? शाह ने संजीदगी से पूछा। निगाहें हाथ पर लगी उस चोट को ढूंढ रही थी जिसके बारे में सना बता कर गई थी। मुझे टाइपिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही सर, और रही बात चोट की तो वो मेरा मसला है। इट्स नॉट योर हेडेक। आपको आपका काम कंप्लीट चाहिए तो उस बारे में आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। काम कंप्लीट करके ही जाऊंगी मैं आज। बर्फीले लहजे में बोलती वो सुबह की बेइज्जती का बदला ले रही थी।
शहबाज हसन को उसके लहजे से अपनी की गई ज्यादती का एहसास हुआ। पैंट की पॉकेट्स में हाथ फंसाए हुए वो खड़ा हो गया। जमल 2 कदम पीछे हुई। मैंने आपको यहाँ आपकी चोट के मुतल्लिक पूछने के लिए बुलाया है मिस जमल। काम की बात तो सुबह हो चुकी है, शहबाज हसन ने नरमी से कहा, जबकि उसके मीठे लबो लहजे पर जमल ने तड़प कर उसकी तरफ देखा। और मैं भी कह चुकी हूँ कि मेरी चोट आपका सरदर्द नहीं है, वो ज़रा सख्ती से बोली। ना चाहते हुए भी एक आंसू उसके रुखसार पर फिसल गया, जिसे उसने बेदर्दी से साफ कर लिया। शहबाज हसन का मलाल भरने लगा। मैं डिस्टर्ब था मिस जमल, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी फॉर दैट, शाह ने होले से कहा। जमल ने एक शिकवा की ना निगाह उस पर डाली। और मैं उस वक्त से डिस्टर्ब हूँ सर, इसलिए आपकी ये सॉरी बेफ़ायदा है, जमल ने संजीदगी से कहा और जाने के लिए पलटी। जमल प्लीज़। शहबाज हसन ने उसका हाथ थाम लिया और हाथ थामना ही क़यामत बर्पा कर गया। सुलगती नज़रों से उसकी जानिब देखती वो फट पड़ी। प्लीज़ फॉर व्हाट? मैं बता चुकी थी कि मेरी तबीयत ख़राब है, फिर भी मैं आपके कहने पर ऑफिस आई, और आपने क्या किया? सबके सामने जलील कर दिया मुझे। क्या जलील करने के लिए ही बुलाया था मुझे? गुस्से से पूछती, आखिर में वो रो पड़ी। जमल प्लीज़ स्टॉप वीपिंग। शहबाज हसन ने नरमी से उसका हाथ दबाया था, जिसे उसने एक झटके से खींच लिया। मुझे जाने दे प्लीज़, मैं आपकी कुछ नहीं हूँ, सिर्फ एक एम्प्लॉय हूँ, और एम्प्लॉयज़ को जलील करके उनसे माफ़िया नहीं मांगी जाती, बल्कि माफ़ी तो मुझे मांगनी चाहिए कि मैंने अभी आपसे शिकवा किया ही क्यों। आप हक रखते हैं मुझे जलील करने का, मगर मैं हक नहीं रखती कि आपसे बदले में कोई शिकवा करूँ। आई एम सॉरी फॉर दैट। संजीदगी से कहते हुए उसने आंख से बहता पानी साफ किया और एक बार फिर से जाने के लिए पलटी। जमल प्लीज़, मैंने कहा ना कि मैं डिस्टर्ब था। शहबाज हसन सरद से उसके सामने आया। तो अपनी सारी फ्रस्ट्रेशन आप मुझ पर ही निकालेंगे? जमल ने फिर से शिकवा किया। डैमिट, तुम्हारी वजह से डिस्टर्ब था तो फ्रस्ट्रेशन भी तुम्ही पर ही निकालूंगा ना। वो पहली बार आपसे तुम पर आया था। जमल का दिल पल भर को साकित हुआ था। वो शानदार शख्स उसके सामने उसके करीब खड़ा उसे मनाने की सही कर रहा था। मतलब? इस सारी गुफ्तगू के दरमियान पहली बार उसकी ज़ुबान लड़खड़ाई थी। कोई मतलब समझ नहीं आता तुम्हें, है ना? पागल करके रख दिया है तुमने मुझे, और अनजान होने का दावा कर रही हो। कब समझोगी मुझे जमल, कब समझोगी? क्या तब जब मुकम्मल हवास खो बैठूंगा मैं? उसके दोनों बाजू अपनी मजबूत आहनी गिरफ्त में लेकर शहबाज हसन ने उसे झंझोर डाला। जमल की धड़कनें मुंतशिर होने लगी। मैंने कुछ नहीं किया, वो सादगी से बोली। लहजा डगमगा रहा था। तुमने ही तो किया है, तुम्हारी इन आंखों ने, तुम्हारे इन होंठों ने, तुम्हारी इन पलकों ने, तुम्हारी मासूमियत ने मुझे लूट लिया है। मेरी रातों की नींद, मेरे दिन का करार सब छीन लिया है तुमने जमल। क्या हो तुम? क्या जादू है तुम में? मुझे बताओ जमल, मैं क्या करूं? उसके लहजे में जज्बों का तूफान बोल रहा था। मोहब्बत के बोझ से बारी होती आंखों में सुर्ख डोरे उभर आए थे, जबकि गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि जमल को लगा उसके बाजू जिस्म से अलग हो जाएंगे। उसका दिल बहुत तेजी से धड़क रहा था। अपनी खुशनसीबी पर दिल झूम उठा था। जमल ने जगमग करती रोशन आंखों से उसकी सुर्ख पड़ती आंखों में देखा। मुझसे शादी करोगी? वो नरमी से पूछ रहा था। शाह की आंखों में रद्द हो जाने का खौफ बहुत वाजिया था। कोई आ जाएगा। जमल आहिस्ता से उससे दूर हुई। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, शहबाज हसन ने संजीदगी से कहा। लेकिन मुझे पड़ता है, जमल ने फ़ौरन जवाब दिया। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है जमल। शाह एक कदम आगे बढ़ा। हाँ, क्योंकि आपके इस सवाल का जवाब देने का हक मेरे पास नहीं, मेरी अम्मी के पास है। कहते हुए वो निगाह झुका गई। खूबसूरत लबों पर मुस्कुराहट रक्स करने लगी। शहबाज हसन एकदम हल्का हो गया। दिल में कहीं इत्मीनान सा उतरने लगा। तो ठीक है, अब इस बारे में तुम्हारी अम्मी से ही बात होगी, और बहुत जल्द होगी। शहबाज हसन का लहजा मुस्कुराता हुआ था। जमल तेज़ी से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई। चेहरे पर गुलाल बिखर रहा था। धक धक करता दिल मोहब्बत की कामयाबी पर मसरूर हो रहा था। ये थी मेरा सकून हो तुम की 7th एपिसोड पसंद आने पर इसको ज़्यादा से ज़्यादा फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और साथ में मौजूद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर एपिसोड आपको ईजीली मिल सके।